नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। IND टुडे न्यूज़ में आपका खैर मकदम करते हैं। आइए देखते हैं ये तफसीलात। दरअसल ये जो ट्रिपल तलाक का जो मामला है, ट्रिपल तलाक का मामले, ये सबसे पहले तो हमको ट्रिपल तलाक के मामलात पर मुहासबा करने की ज़रूरत है और हमारे माशरे के तमाम लोगों को गौर व फिक्र करने की ज़रूरत है कि क्यों आज एक ऐसा मामला जो कि हमारी शरीयत से ताल्लुक़ रखने वाला मामला, अगर आज अखियार की, ऐवानों की और मीडिया की, तमाम लोगों की, अगर उन लोगों की मुबाहिस की जीनत बना हुआ है तो उसके सबसे पहले ज़िम्मेदार खुद हमारे भाई और हमारी बहनें हैं कि हमने अपने मजहबी मामलात को उसके गैर इस्तेमाल किए हुए चीज़ों को हमने आज गैरों के ऐवानों में मुबाहिस का एक ज़रिया बना दिया। जब ये ज़रिया बन चुका है और जब ये लोकसभा के अंदर जब ये बिल को जो है हुकूमत की तरफ से पेश किया गया है, मैं आप तमाम को एक बात से वाकिफ़ करवाना चाहता हूँ कि आज लोकसभा के अंदर भारतीय जनता पार्टी की अक्सरियत है और भारतीय जनता पार्टी की गवर्नमेंट ही ने, यानी मोदी गवर्नमेंट ही ने इस ट्रिपल तलाक बिल को लोकसभा के अंदर पेश किया। यकीनन लोकसभा के अंदर जब बिल टेबल पर प्लेस किया गया तो उस पर मुबाहिस की सख्त ज़रूरत थी और कुछ मुस्लिम अराकीन पार्लिमान ने उसको बहस किया, लेकिन उनकी बहस लोकसभा के अंदर रुकाने की कामयाबी नहीं रही। लेकिन यहाँ पर आज मैं मुबारकबादी देना चाहता हूँ कांग्रेस पार्टी के हाई कमांड को, और मैं मुबारकबादी देना चाहता हूँ कि ग़ुलाम नबी आज़ाद साहब को कि इन्होंने राज्यसभा के अंदर 29 मिनट 30 सेकंड इन्होंने राज्यसभा के अंदर इस ट्रिपल तलाक बिल की सख्ती से मुखालिफत की और मुखालिफत के नताइज बताए कि राज्यसभा से ये बिल को रिजेक्ट किया गया। तो इससे यह बात पता चलती है कि कांग्रेस पार्टी ही एक वो वाहिद पार्टी है जो कि इख्तिदार में नहीं रहने के बावजूद भी मुसलमानों के शरीयती मामलात को, जो भारतीय जनता पार्टी की फ़िरक़ा परस्त गवर्नमेंट को मैं कहूँगा, उनकी जानिब से जो बिल पेश किया गया था उसकी मुखालिफत कांग्रेस पार्टी ने की। इसकी वजह से मैं कांग्रेस पार्टी के तमाम अरकान को मैं मुबारकबादी देना चाहता हूँ और मैं उनका शुक्रिया अदा भी करता हूँ कि उन्होंने एक हिंदुस्तान के सेकुलरिज्म को ज़िंदा रखा और इस बात का सबूत दिया कि शरीयत के या किसी के मज़हब के मामलात में कोई सियासी जमात या कोई सियासी कायदीन मदाखलत नहीं करेंगे। मैं दूसरी जानिब ये बात भी आप तमाम के ज़रिए मैं कुछ हुकूमतों से और कुछ मुस्लिम कायदों से मैं इसका सवाल करना चाहता हूँ कि जैसा कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के रुकन पार्लियामेंट ने लोकसभा के अंदर इसकी मुखालिफत की, हाँ ठीक है, उनकी मुखालिफत अपनी जगह बराबर है और वो करना भी चाहिए, लेकिन उनकी मुखालिफत के क्या नताइज आए? उनके नताइज कुछ नहीं आए। लेकिन यहाँ पर एक सबसे बड़ा आज जो सवाल पैदा होता है वो सवाल ये है कि आप बताइए GHMC के अंदर, तेलंगाना के अंदर, हैदराबाद के अंदर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का अलायंस असेंबली के अंदर तारीफें
کبھی زندگی میں کے ٹی آر نے اتنی تعریف کے سی آر کی نہیں کی اسمبلی کے اندر جتنی تعریف محترم اکبر الدین اویسی نے کے سی آر کی اسمبلی کے اندر کی. آپ بتائیے اتنا بڑا الائنس رکھنے کے باوجود تلنگانے کے ٹی آر ایس کے 17 رکن پارلیمنٹ تھے, ان کی ذمہ داری تھی کہ تلنگانے کے مسلمانوں کے خاطر وہ پارلیمنٹ میں اسد الدین اویسی کے ساتھ کھڑے رہے اور اس ٹرپل طلاق کی بل کی مخالفت کرے. لیکن یہ نہیں ہوا. ان کی خاموشی ہی یہ بتاتی ہے کہ وہ لوگ بھارتیہ جنتا پارٹی کی تائید میں تھے, ٹی آر ایس کے رکن پارلیمنٹ. لیکن اب ہم کو یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر ٹی آر ایس کی رکن پارلیمنٹس اگر بھارتیہ جنتا پارٹی کے لوگوں کی اگر تائید میں خاموش بیٹھتے ہیں تو اب اس وقت مسلم قیادت کو اپنا سٹینڈ کلیئر کرنے کی ضرورت ہے. مجلس اتحاد المسلمین کے رکن پارلیمنٹ کو یہ بل جب پاس ہوا, جب ان کی ذمہ داری تھی کہ وہ تلنگانے کے تمام ٹی آر ایس کے تمام رکن پارلیمنٹوں سے ملاقات کریں اور ان سے مطالبہ کریں کہ اس بات کا مطالبہ کریں کہ یہ ٹرپل طلاق کی بل کے لیے نہ ہی صرف اسد الدین اویسی بلکہ ٹی آر ایس کے رکن پارلیمنٹ بھی اس کی مخالفت کرنا چاہیے تھا. کیونکہ جب باتیں کی جاتی ہے مسلمانوں کے تعلق سے تو ٹی آر ایس باطنی ہمدردی برابر یقینی جتاتی ہے, لیکن جو مسلمانوں کے مسائل آتے ہیں مسائلوں کے اوپر ایوانوں کے اندر یعنی لیگل کام جو کرنا چاہیے اس کے اندر مسلمانوں کی کوئی نمائندگی نہیں کی جا رہی ہے. تو اس سے یہ بات کا پتہ چلتا ہے کہ یہ ٹی آر ایس گورنمنٹ خود ایک بی جے پی کے ایجنٹ کے تحت کام کر رہی ہے تلنگانے کے اندر. تو اس وقت کلیئر کرنے کی ضرورت ہے کہ مجلس اتحاد المسلمین کس موقف پر ٹھہری ہے. کیا وہ بھارتیہ جنتا پارٹی کے ساتھ ٹھہری ہے, کیا ٹی آر ایس کے ساتھ ٹھہری ہے؟ تو ساتھ ہی ساتھ میں راجیہ سبھا کے غلام نبی آزاد صاحب کو اگر میں مبارکبادی دیتا ہوں تو میں آپ تمام لوگوں کے ذریعے میں اس بات کو بھی واقف کروانا چاہتا ہوں کہ جب راجیہ سبھا کے اندر غلام نبی آزاد صاحب نے اس کی مخالفت کی, ان کے ساتھ اس بل کی مخالفت کرنے والے ہمارے 23 ہندو رکن پارلیمنٹ ہمارے بھائی رہے جو ہمارے مذہبی معاملات کی ٹرپل طلاق کی بل کی سختی سے مخالفت کی. یہ ہمارے ہندوستان کی خوبصورتی ہے کہ مسلمانوں پر اگر کوئی بات آتی ہے تو سیکولر ذہن رکھنے والے رکن پارلیمنٹ بھی ان کا تائید کرے, ان کے ساتھ رہ کر اس کی سختی سے مخالفت کرے. میں تو کہتا ہوں کہ یہ بھارتیہ جنتا پارٹی یہ ایک ایسی سیاسی جماعت ہے جو کہ مسلمانوں کے اور اسلام دشمن سیاسی جماعت بھارتیہ جنتا پارٹی ہے. آج مسلمانوں سے ٹرپل طلاق کی باتیں کرنا, مسلمان عورتوں کے ساتھ ہمدردی جتانا یہ ایک صرف جھوٹا دکھاوا ہے. لیکن اگر مسلمانوں سے اتنی ہی ہمدردی اگر بھارتیہ جنتا پارٹی کو ہے تو ان کو چاہیے کہ نجیب کی امی کے بارے میں بھی پارلیمنٹ میں بات کی جائے, کیونکہ آج 14 مہینے ہو چکا ہے نجیب کی امی جے این یو سے نجیب لاپتہ ہوا ہے. کچھ اے بی وی پی کے لفنگوں سے جھگڑے کے بعد آج 14 مہینے تک نجیب کی امی پارلیمنٹ کے باہر گول لگا رہی ہے, ہر جگہ ہر ایوانوں سے مطالبہ کر رہی ہے کہ میرے بیٹے کو مجھ سے لا کے واپس دے دو. لیکن اس کے بارے میں یہ بی جے پی کی حکومت کبھی بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اخلاق کی امی کے بارے میں بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, پہلو خان کے گھر والوں کے لیے بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. حافظ جنید کی امی کا مطالبہ ہے کہ اس کا بیٹا اس کو واپس چاہیے, لیکن وہ باتوں کے لیے تیار نہیں ہے. یہ جھوٹی ہمدردی دکھانا اور یہ ہندوستان جو ہندو مسلمانوں کا جو ہندوستان ہے اس ہندوستان کو خراب کرنا یہ بھارتیہ جنتا پارٹی کی کوشش ہے. لیکن کانگریس پارٹی یہ وہ سیاسی جماعت ہے جو کسی کی پرواہ کیے بغیر مسلمانوں کے شریعتی معاملات کے اندر مداخلت کے اوپر تحفظ کی بات میں جب کرتے ہیں تو مسلمانوں کے ٹرپل طلاق کی بل کی مخالفت کرنا یہ کانگریس پارٹی کا سیکولرزم ہے. اور میں فخر محسوس کرتا ہوں کہ میں اس سیاسی جماعت کا رکن ہوں, ہم اس سیاسی جماعت کے رکن ہیں جو سیاسی جماعت سیکولرزم کو زندہ رکھنے کے لیے ہندوستان کے اندر کام کر رہے ہیں. تو میں ساتھ ہی ساتھ ہندوستان کے تمام سیکولر ذہن رکھنے والے لوگ اور ہندوستان کے تمام مسلمانوں کو بھی, حیدرآباد کے مسلمانوں کو بھی میں مبارکبادی پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے کانگریس پارٹی نے آج راجیہ سبھا کے اندر
इस बिल की मुखालिफत की, उसके लिए मैं कांग्रेस पार्टी का शुक्रगुजार हूँ और मैं मुबारकबादी पेश करता हूँ कि इसी तरीके से सेकुलरिज्म का ज़िंदगी का सबूत देते रहे ताकि और भी हिंदुस्तान के मुसलमान कांग्रेस पार्टी से जुड़ते रहें, काम करते रहें। शुक्रिया। अच्छा, एक सवाल था आपसे कि जिस वक्त पार्लियामेंट में लोकसभा में बिल पेश की गई तो कांग्रेस इसकी मुखालिफत करी या फिर तायद करी, क्योंकि वहाँ पे वाज़े मौक़िफ़ राज्यसभा में मौक़िफ़ नज़र आए? जी बिल्कुल, देखिए दरअसल लोकसभा की और ये राज्यसभा की जो एक कोई भी बिल अगर हम पेश किया जाता है तो बिल पेश करने का तरीक़ा ये होता है कि सबसे पहले देखिए ये मामला पहले लोअर कोर्ट में आया, लोअर कोर्ट के बाद हाई कोर्ट में गया, हाई कोर्ट के बाद सुप्रीम कोर्ट में गया, लोअर कोर्ट ने रिजेक्ट किया, हाई कोर्ट ने रिजेक्ट किया, सुप्रीम कोर्ट ने रिजेक्ट किया। इसके बावजूद भी इन्होंने लोकसभा के अंदर इस बिल को पेश किया। तो लोकसभा में जब ये बिल पेश हुआ, यहाँ से बिल ये पास हुआ, पास होने के बाद राज्यसभा जाता है। क्योंकि भारतीय जनता पार्टी की अक्सरियत लोकसभा में है, इसकी मुखालिफत अगर लोकसभा में की भी जाती तो उसके कोई नताइज नहीं आते, लेकिन राज्यसभा के अंदर कांग्रेस पार्टी की अक्सरियत है, यानी कहते हैं कि वहीं पे काम करना चाहिए जहां पर काम का फायदा हो। अगर लोकसभा के अंदर इसके मुखालिफत करते तो उसके बावजूद भी ये बिल पास होती, लेकिन राज्यसभा में अगर मुखालिफत करते क्योंकि कांग्रेस पार्टी की अक्सरियत है और वहां पर यह मुखालिफत कामयाब रही, वही कामयाबी के नताइज है जो राज्यसभा से बिल रिजेक्ट की। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम, IND टुडे न्यूज़ में आपका खैर मकदम करते हैं। आइए देखते हैं ये तफसीलात।